बिस्मिल्लाहि वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व अस्हाबिहि इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। नाज़रीन, इस्लामाबाद के अंदर जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने डिसीजन लिया है एक मंदिर तामीर करने का, वो भी हुकूमती सरबराही में टैक्स पेयर के पैसे से, इस पर बात करना ज़ाहिर है एक बहसीयत मुसलमान हम सब पे फ़र्ज़ है। तो क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जब भी तुम कोई बुराई देखो तो उसे हाथ से रोको, ज़ुबान से, अगर ये भी नहीं कर सकते तो उसे उसके दिल में बुरा जानो, लेकिन ज़ालिका अदअफुल ईमान, ये ईमान का कम तरीन दर्जा है। तो हाथ से रोकना तो ज़ाहिर है हुकूमत वक्त का काम है, जिनके पास हुकूमत है, तो हमारे ज़िम्मे कम अज़ कम ज़ुबान से उसका इजहार करना, जिसको हम गलत समझते हैं, लाज़मी है और ये ईमान का तकाज़ा है। तो इस हवाले से जो पहला उसूल मैं वाज़े तौर पे बताऊं कि जब भी कोई मसला कुरान और हदीस को के ख़िलाफ़ हो या हुदूदुल्लाह को तोड़ रहा हो, तो फिर उसके मेरिट्स एंड डिमेरिट्स कभी डिस्कस किए भी नहीं जाएंगे कि इससे हमें क्या फ़वायद होंगे नहीं होंगे, वो बाद की बात है। पहले ये बात है जब वो हुदूदुल्लाह को ही तोड़ रहा है, वो चीज़ हमें आर्जी तौर पर फ़ायदा दे भी दें तो क्या फ़र्क पड़ता है। अल्लाह के हुज़ूर तो हम जवाब दें मिन हैसुल कौम भी, और इनफरादी तौर पे तो ज़ाहिर है हमने आखिरत की ज़िंदगी में अपने आप को खसारे में डाल दिया थोड़े से फ़ायदे के लिए दुनियावी तौर पर, वो भी हासिल हो ना हो वो बाद की बात है। तो इस्लाम के अंदर जो अक़लियतों के हकूक़ हैं, इस्लाम पहला मज़हब है खिलाफत राशिदा के अंदर जब अक़लियतों को हकूक़ दिए गए। ये पहली दफ़ा हुआ ह्यूमन हिस्ट्री में कि मजहबी जबर ख़त्म कर दिया गया रोमन और पर्शियन एम्पायर ख़त्म होने के बाद। वरना आप जानते हैं रोमन एम्पायर में यहूदियों के साथ जो कुछ होता था और जो बादशाह का दीन होता था वो रियाया का दीन होता था। ये खिलाफत राशिदा में पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि जो खलीफा का दीन होता था रियाया के लिए वो लाजमी नहीं था कि वो दीन अडॉप्ट करे, और उसके बावजूद वो सारे हुकूक अवेल करता था, ह्यूमन डिग्निटी में वो बराबर था। इस हवाले से कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरतुल बकरा के अंदर जो आयतुल कुर्सी से अगली आयत है ला इकराह फिद्दीन, कि इस्लाम कबूल करने से हवाले से कोई जबर नहीं है आपके ऊपर, आपकी मर्ज़ी कबूल करें ना करें। अल्लाह ने आगे क़द तबय्यन रुश्दु मिनल गय, कि हमने हिदायत को गुमराही से वाज़े तौर पे अलहदा कर दिया, अब ओपन है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है कुरान मजीद में, एक मुसलमान का नहीं, एक इंसान का कत्ल चाहे वो जो मर्ज़ी हो। और अल्लाह के रसूल में बुखारी शरीफ की बहुत ही मशहूर हदीस है, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि जिसने किसी ज़िम्मी काफिर को कत्ल किया जो मुसलमानों के ज़िम्मे था जिज़िया दे के, तो मैं क़यामत के दिन उसके ख़िलाफ़ गवाही दूंगा अल्लाह के हुज़ूर, और वो शख्स जन्नत की खुशबू भी नहीं पा सकेगा, हालांकि जन्नत की खुशबू 40 साल की मसाफत से आ रही होगी। तो इतनी वाज़ेह हिदायत के बावजूद अक़लियतों के हुकूक़ के हवाले से तो कोई शक व शुबा नहीं होना चाहिए। अब आ जाते हैं टेम्पल की तामीर के हवाले से। नंबर 1 उसमें जो बात है कि पहली दलील हमें ये दी जाती है कि हम इसलिए करें जज्बा खैर सगारी जाएगा, इससे इमेज बेहतर होगा। तो इमेज बेहतर, जज्बा गैर सगारी, जो खैर सगारी हमारा होगा इस गैर मुस्लिमों के साथ या तारीफ़ कल्ब, इस्लाम ये कहता है कि आप उनके साथ अच्छा बर्ताव इस हवाले से करें कि वो इस्लाम की तरफ मायल हों, कुफ्र की और शिर्क की ज़िंदगी तर्क करके वो एक अल्लाह के मानने वाले बने। आप ऐसा जज्बा खैर सगारी तो ना करें कि उससे शिर्क की तरवीज हो, इसकी तो इस्लाम कतई इजाज़त नहीं देता। ये तो उनके साथ लॉन्ग टर्म में दुश्मनी है। शिर्क की तरवीज करना मेरे ख्याल में ये रूए ज़मीन का सबसे बड़ा जुर्म है। ये इतना सेंसिटिव इशू है कि आप इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बैठे बिठाए मुसलमानों के टैक्स पे के पैसे से किस तरह गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एक शिर्क खाना तामीर कर सकती है, जिसके अंदर शिर्क को अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जो कोई इस्लाम में बुरा तरीक़ा जारी करेगा उसका वबाल उस पर होगा, और आने वाले जितने लोग उस पर अमल करेंगे
ان کے وبال میں بھی کمی نہیں ہوگی، اور جس نے طریقہ جاری کیا اس پر بھی وبال آتا رہے گا قیامت تک کے لیے۔ تو آپ یہ اسلام میں اتنا برا طریقہ جاری کر رہے ہیں کہ ہمیں 1400 سال کی ہسٹری میں کہیں ایسا نہیں ملتا کہ اسلامی حکومت نے اپنے پیسے سے مندر تعمیر کیا ہو۔ یہ پیسہ آپ کا نہیں، آپ ریفرینڈم کرا کے ذرا دیکھیں، مسلمان اجازت دیتے ہیں کہ ہمارے ٹیکس پیئر کا پیسہ اس کام کے لیے یوز ہو؟ اور ہمارے پاس جو رول ماڈل ہے وہ خلفاء راشدین ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء راشدین المہدیین، کہ میرے بعد تم خلفاء راشدین کو سنت کو لازمی پکڑنا۔ تو اسلامی حکومت 3 بر اعظموں میں پھیل گئی خلافت راشدہ کے دور میں، فتوحات ہوئیں، ملینز آف غیر مسلم اسلامی ریاست کی رعایا میں آئے، وہ رہے آزادی سے۔ کیا ایسا ہمیں رول ماڈل ملتا ہے کہ اسلامی حکومت نے اپنے پیسے سے مندر تعمیر کیا ہو؟ اس حوالے سے یہ دلیل دی جاتی ہے جب غیر مسلم ہمارے مسلمانوں کو مسجد تعمیر کرنے کی اجازت ہے۔ میرے بھائی، یہاں تعمیر کی تو بات ہی نہیں ہو رہی کہ اگر کیا اسلام آباد کے اندر ہندو آبادی اتنی بڑھ گئی ہے کہ ان کے عبادت خانے کم پڑ گئے ہیں؟ اگر ایسا ہے تو وہ حکومت پاکستان کو ریکویسٹ کریں کہ جی ہمارے پاس آبادی ہماری زیادہ ہے، عبادت خانہ نہیں ہے، تو حکومت پاکستان ایک ڈسکشن کے بعد، جج کرنے کے بعد کہ اگر واقعی ایسا ہے تو ان کے پیسے سے انہی کو عبادت گاہ تعمیر کرنے کی اجازت دے۔ یہ ایک علیحدہ ایشو ہے، اس پر بات نہیں ہو رہی۔ بات یہ ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان اپنی طرف سے کیوں انڈیکیٹ کر رہی ہے، اپنی طرف سے بغیر وجہ کے؟ تو یہ تو بیٹھے بٹھائے ایک توق اپنے گلے میں ڈالنے کی بات ہے۔ تو اس پر گورنمنٹ آف پاکستان کو چاہیے کہ فوری طور پر یہ سٹیپ واپس لے، اور جذبہ خیر سے گاری کرنا ہے تو بہت سے ایشوز ہیں، تعریف قلب کریں، ان کے حقوق کا خیال رکھیں تاکہ وہ اسلام کی طرف مائل ہوں، انہیں شرک کی ترویج تو نہ کریں۔ اور اگر مندر تعمیر ہوگا تو وہ کیا ہو، وہاں کیا ہوگا؟ بتوں کی پوجا ہوگی۔ اور شرک، میرے بھائی، اللہ کی نظر میں اس سے زیادہ سینسٹیو ایشو کوئی نہیں ہے۔ قرآن مجید کے اندر میں یہاں پہ بتا دوں، اللہ رب العزت نے سورۃ الانعام کے اندر 18 انبیاء کا بائی نیم تذکرہ کیا ہے، 18 انبیاء کا، اور تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے کیا فرمایا؟ وَلَوْ أَشْرَكُوا حَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اگر یہ بھی شرک کرتے تو ہم ان کے اعمال ضائع کر دیتے۔ تو انبیاء تو نعوذ باللہ شرک نہیں کیا، وہ تو اللہ کے حضور چلے گئے اللہ کی جنتوں میں۔ یہ بافرض محال ہے کہ اللہ نے بافرض محال سمجھانے کے لیے ہمارے، وہ کہتے ہیں کان سے بات نکالنے کے لیے، تاکہ کوئی شک و شبہ نہ رہے کہ اگر یہ لوگ بھی شرک کرتے تو ہم ان کے بھی اعمال ضائع کر دیتے۔ تو ہم اور آپ کس بات کی مولی ہیں کہ اسٹیٹ شرک کو ترویج کرنے کے لیے اپنا کام کرے؟ اسلام کے اندر شرک سے بچنے کی اتنی سختی ہے کہ سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ اگر ہمیں یہ خوف نہ ہوتا کہ لوگ رسول اللہ کی قبر کو سجدہ گاہ بنا لیں گے تو ہم زائرین کے لیے، ہم پبلک کے لیے قبر کو کھول دیتے۔ یعنی صحابہ کرام نے، خلفاء راشدین نے قبر کو آج تک امت کے اس لیے نہیں کھولا گیا صرف اس ٹینشن سے کہ امت سجدہ گاہ نہ بنا گے۔ اللہ کے رسول نے دعا فرمائی کہ یا اللہ میری قبر کو بت نہ بنانا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ قبروں پر عمارت بنانا منع ہے، قبروں پر بیٹھنا منع ہے، قبروں کو پکا کرنا منع کر دیا اسلام میں، صحیح مسلم میں۔ اس لیے کہ جب یہ کام ہوں گے تو آپ پھر شرک کو نہیں روک سکتے۔ آپ یعنی شرک کے لیے بیس فراہم کر کے شرک روکنے کی کوشش کریں، ایسا تو پاسبل نہیں ہوگا۔ تو اسلام تو مزار بنانے کی اجازت نہیں دیتا مسلمانوں کے، آپ مندر تعمیر کرنے چلے ہیں، اور اس کے اندر جو شرک ہوگا اس کا کون ذمہ دار ہوگا؟ اگر ہمیں تھوڑا سا دنیاوی فائدہ حاصل بھی ہوتا ہے تو اس کے بدلے حدود اللہ ٹوٹ جاتی ہیں۔ آئین پاکستان کے اندر واضح لکھا ہے۔ ہاں آپ کے پاس کوئی مثال ہے تو آپ لے ہیں کہ خلیفہ کے سیدنا ابوبکر عمر عثمان علی نے جی فلاں غیر مسلموں کی عبادت گاہ تعمیر کروائی، آپ لے ہیں، پھر اس پہ بات ہو سکتی ہے۔ یعنی آپ بیٹھے بٹھائے تو یہ کام نہ کریں۔ تو اس حوالے سے حکومت پاکستان کو سوچنا چاہیے، اور تمام مسلمانوں کی یہ ایک ذمہ داری ہے کہ اپنے اپنے تئیں جس لیول پہ آواز اٹھا سکتے ہیں آواز اٹھائیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں شرک سے بچائے،
وما علینا الا البلاغ المبین.